ईरान ने पाकिस्तान गवर्नमेंट को इन्फॉर्म किया है कि अमरीका को कुछ नई तजावीज़ हमारी तरफ से दे दे, क्योंकि जो पहले भी हमने आपको तजावीज़ दी थी जंगबंदी के हवाले से और जो अमेरिका का उसमें रद्द-ए-अमल था, उसको अभी हमें पाया तकमील तक पहुँचाने के लिए थोड़ा वक्त चाहिए। जो हमारे वो सुप्रीम लीडर हैं मुज्तबा खामेनी साहब, उनका पता नहीं है कि वो कहाँ पर हैं, तो उनसे राब्ता नहीं हो पा रहा है। पुरानी स्ट्रेटजी है ईरान की, सिफारतकारी वगैरह ये लोग करते नहीं है, ये करते ही डिलेइंग टैक्टिक्स हैं। यही इनका तरीक़ाकार है, ये पिछले 50 साल में सीखा ही है इन लोगों ने। दूसरी जानिब डोनाल्ड ट्रंप जो हैं, उन्होंने प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ाना शुरू कर दिया है। उन्होंने कहा है कि इनकी मुकम्मल नाकाबंदी की जाए। जो थोड़ा बहुत लकूना रह जाता है इसके मतलब ब्लॉकेड में, नेवल ब्लॉकेड में, वो भी ब्लॉक कर दें। मुकम्मल चारों तरफ से इनको सीज़ कर दें, इनका कोई जहाज़ ना गुज़रने दें। और दूसरी बात, इनके 35 ईरानी जो मुख्तलिफ़ लोग हैं वो और इदारे हैं, उनके ऊपर पाबंदी लगा दी है। ये ज़्यादातर वो लोग हैं जो मालियाती मामलात में और बैंकिंग सेक्टर में मुलव्विस थे। और डोनाल्ड ट्रंप ने और अमेरिका ने बड़े वाज़ेह लफ्ज़ों में कहा है कि ये वो लोग थे जो चोरी का तेल बिकवाते थे ईरान का, जबकि उसके ऊपर सैंक्शंस हैं। दूसरी जानिब उन्होंने ट्रुथ के ऊपर कल पोस्ट की है एक एहतजाज की वीडियो ईरान के, और उसके को उन्होंने अपने ईरानी अवाम को ये कहा है कि आप लोग उठें, अपने इदारों पे कब्ज़ा कर लें, ईरान के इंस्टीट्यूशंस पे कब्ज़ा करें, हम आपके साथ हैं। और आपके इन आपके प्रोटेस्ट को मद्देनज़र रखते हुए, ईरान में होने वाली इंसानी हुकूक़ की ख़िलाफ़ वर्जियों को मद्देनज़र रखते हुए, हम ईरान से हर किस्म के राब्ते, तमाम किस्म के राब्ते, तमाम नेगोशिएशन जो हैं वो बंद कर रहे हैं। मैंने अपने एहलकारों को, अपने जो माल हैं, यानी जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं, उनसे ये कह दिया है कि ईरान से किसी किस्म की कोई नेगोशिएशन नहीं होगी, कोई गुफ्त व शनीद नहीं होगी और कोई भी डील नहीं होगी। उनका ये मानना है। दूसरी जानिब कल चूँकि प्रिंस चार्ल्स और कमिला पार्कर जो हैं वो व्हाइट हाउस में थे, जिसमें उनको वेलकम करते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी आदत के ऐन मुताबिक एब्रप्टली बहुत सारी गुफ्तगू की, प्रिंस चार्ल्स की तारीफ़ की, और तारीफ़ करते-करते उनका कहना ये था कि उनकी जो वालदा हैं, उन्हें प्रिंस चार्ल्स पे क्रश था जब चार्ल्स जवान थे। प्रिंस चार्ल्स जो हैं वो डोनाल्ड ट्रंप से को 5-7 साल छोटे हैं। अच्छा, उनकी वालदा से मेरा ख़्याल है कोई 30-40 साल छोटे होंगे। बहरहाल तो ये तो एक लाइटर नोट है। डोनाल्ड ट्रंप इस तरह की हरकतें और इस तरह की बातें करते रहते हैं। वो पूरी दुनिया में शायद वाहिद ऐसे सरबराह मुमलिकत हैं जो है अपने दिल की बात कहने की एहलियत रखते हैं, और जो बाकायदा ये नहीं होता कि जो कह रहे होते हैं वो इनके दिल में होता है, नहीं, वो हर बात उनका एक-एक लफ्ज़ अपना मायने रखता है। ये और बात है कि जो उनके मुखालिफिन हैं उन्हें समझ नहीं आता। अच्छा, उसके अलावा जो पाकिस्तान की जो सूरत हाल है, उसके हवाले से अब पूरी दुनिया में ये बात होने लग पड़ी है। फ़लस्तीन से आवाज़ें उठ रही हैं, तुर्की से आवाज़ें उठ रही हैं, और बाकी दुनिया में भी बात ये हो रही है कि ये जो डील है ये पाकिस्तान ही करवा सकता है। अगर इस डील को सील करना है तो पाकिस्तान को इन्वॉल्व होना पड़ेगा, अदरवाइज़ ईरान डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल करेगा, अमेरिका उसकी इकॉनमी तबाह कर देगा। इकॉनमी पहले भी है नहीं, वो आहिस्ता-आहिस्ता, और ये जो नई असल तो टारगेट ही डोनाल्ड ट्रंप का या यूएसए का या वेस्ट का यही था। 2025 में भी यही था, और महिसा अमीनी को जब मारा गया था तब भी यही टारगेट था कि जो इंसानी हुकूक़ की ख़िलाफ़ वर्जियाँ वहाँ ईरान में होती हैं, जो ख़मीनी रजीम करती है, उनके ख़िलाफ़ लोग उठ खड़े हों और हम उन्हें सपोर्ट करें, और इस तरह गवर्नमेंट चेंज हो जाए और रजीम चेंज हो जाए बग़ैर किसी नुकसान के। लेकिन ऐसा हुआ नहीं, क्योंकि ये ईरान ने अपने जो प्रोटेस्टर्स थे उनको बहुत ब्रूटली हैंडल किया। 4-5 हज़ार लोग मार दिए, बहुत सारे लोग पकड़ लिए, और जिसके बाद ये कम से कम उनके ख़िलाफ़ होने वाला, उस गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ होने वाला एहतजाज जो है वो तो वक्ती तौर पर रुक गया था। अब फिर उस एहतजाज को हवा देने की कोशिश की जा रही है। जो हॉट वॉर है उससे इसको कोल्ड वॉर में तब्दील किया जा रहा है। अमेरिका ने अपना $1 अरब का रोज़ाना का जो जंग में नुकसान हो रहा था, नुकसान नहीं, जो खर्चा हो रहा था वो भी रोक लिया है, बचा लिया है। नेवल ब्लॉकेट कर दी है, उनकी इकॉनमी को $500 मिलियन डेली का नुकसान पहुंच रहा है, वाहिद उनकी आमदनी है। वो पूरी दुनिया से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि किसी तरीके से स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ हम खोल देते हैं, हमारा नेवल ब्लॉकेट आप ख़त्म करवा दें। लेकिन अमेरिका इस बात पर राज़ी नहीं है, ना ही वो होंगे, क्योंकि उनके हाथ में एक कमज़ोरी इनकी आ गई है, पहले ही थी। बुनियादी तौर पे लोग समझते नहीं हैं इस चीज़ को। ये कमज़ोरी दुनिया को उनकी पहले भी पता थी, ये भी पता था कि उनकी कितनी इकॉनमी है, वो कितने पैसे कमा सकते हैं, कहाँ-कहाँ से कमा सकते हैं। लेकिन लोग उस जानिब आ नहीं रहे थे, उन्हें मजबूर किया गया है। जब ब्लैकमेलिंग की इंतहा हो गई, हालात ख़राब हो गए, तो लोग उस जानिब आए, और अमेरिकन्स को ही यूज़ किया जाता है। वो भले दूसरी जंग अज़ीम हो, भले कोई और जगह हो, लीड अमेरिका ही लेता है, लीडर बनने के चक्कर में।
تو وہ یہ سلسلہ جاری ہے۔ اب جہاں تک پاکستان کی بات ہے تو پاکستان نے کل بھی یہ بات کی تھی، اب بھی کی ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ امن ہو، ہم چاہتے ہیں کہ یہ ڈیل فائنل ہو، لیکن پاکستان تو یہ کہتا رہے گا۔ پاکستان ایک اس وقت اسلامی دنیا کی ہی نہیں پوری دنیا میں اس وقت سفارتی لحاظ سے سب سے تگڑا ملک ہے، اور اس کے علاوہ ایک رسپیکٹ کے لحاظ سے بھی ایک تگڑا ملک ہے، ملیٹریلی بھی ہم ایک تگڑا ملک ہے۔ یعنی پاکستان کی تو پوزیشن بہت سٹرونگ ہے، لیکن بات یہ ہے کہ اس سٹرونگ پوزیشن میں ہم لائننگ نہیں کر سکتے۔ ہم کسی کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ یہ کام کریں، آپ یہ کام کریں۔ فیصلہ تو دونوں پارٹیوں نے مل کے کرنا ہے۔ اگر ایک پارٹی یہ کہہ دیتی ہے جی ہمیں 4 دن چاہیے، تو ہم کہیں گے ٹھیک ہے 4 دن لے لیں۔ ابھی ہم نے 8 دن اسلام آباد اسی لیے بند کر کے رکھا آپ لوگوں کی سیکیورٹی کے لیے کہ دونوں پارٹیاں آئیں گی، کوئی مذاکرات ہوں گے، کوئی دنیا امن کا رستہ تلاش کر لے گی، ایران کے 8-10 کروڑ بندے بچ جائیں گے۔ لیکن اگر نہیں ہوا تو وہ آپ کی مرضی۔ اس کے بعد جو اور ڈیولپمنٹ ہے، اب چیزیں جو ہیں وہ ایران کے اور خلاف تو جا ہی رہی ہیں، لیکن امریکہ کے حق میں جا رہی ہیں۔ مثال کے طور پہ یو اے ای نے اعلان کیا ہے کہ وہ اوپیک سے 1 مئی کو نکل جائیں گے۔ اب وہ اوپیک سے نکل جائیں گے تو دنیا میں تیسرے نمبر پہ سب سے زیادہ تیل وہ بناتے ہیں۔ جب تک وہ اوپیک کے ممبر تھے تو وہ ریگولیشنز ان پہ اپلائی ہوتی تھیں، تیل کی مخصوص مقدار وہ روزانہ کی بنیاد پہ نکال سکتے تھے، اس سے زیادہ نکال نہیں سکتے تھے۔ اس سے باہر ہوں گے وہ زیادہ تیل پیدا کرنا شروع کر دیں گے، زیادہ ریونیو جنریٹ ہوگا، انٹرنیشنل مارکیٹ کو کاؤنٹر کرنا شروع کر دیں گے۔ انٹرنیشنل مارکیٹ کو کاؤنٹر، وہ ایران کے حریف بھی ہیں، اور انٹرنیشنل مارکیٹ کو کاؤنٹر کریں گے، تیل کی قیمتیں بھی نیچے آئیں گی۔ وہ امریکہ کو سوٹ کرتا ہے، امریکہ کے اوپر سے یہ دباؤ ختم ہوگا کہ آپ کی وجہ سے، جنگ کی وجہ سے ملک میں جو وہ آئل پرائسز ہیں وہ اوپر جا رہی ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں آہستہ آہستہ وہی چیز کہ وہ جو جنگ کا ماحول بنتا ہے، افغانستان کے اوپر جب یو ایس اے نے اٹیک کیا تو وہ ملا متقی ہوا کرتے تھے، وہ ہر روز شام کو آ کے جو ہے نا دانت نکال رہے ہوتے تھے کہ دیکھیں سارا دن بمباری کی ہے، ڈیزی کٹر سے بم برسائیں، یہ کیا وہ کیا، ہم تو آرام سے بیٹھے ہیں، ہمارا ہوا ہی کچھ نہیں۔ آج افغانستان کی آپ حالت دیکھ لیں، ہر جنگ کے آغاز میں یہی ہوتا ہے، جنگ 2 دنوں میں نہیں جیتی جاتی، ملک 2 دنوں میں فتح ضرور ہو سکتے ہیں۔ وینزویلا چند گھنٹے میں فتح ہو گیا تھا، لیکن اس کو ہینڈل کرنا، اس کو لے کے چلنا ایک لمبا پروسیس ہوتا ہے، اور یہ وہی لوگ کر سکتے ہیں جو جنگیں لڑنا جانتے ہیں، جنہیں جو حربی صلاحیتیں رکھتے ہیں اور جن کو اس بات کا تجربہ ہوتا ہے۔ بدقسمتی سے ایران کو جنگ لڑنے کا تجربہ نہیں ہے۔ یہ اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ ایران عراق کی جنگ کے دوران ایران بہت لمبی جنگ لڑ گیا تھا، کوئی جنگ ونگ نہیں لڑا تھا۔ عراق جو ہے، عراق ایران کی جو وار تھی وہ وار تھی ہی نہیں، وہ چھوٹے لیول کی لو اسکیل لڑائی تھی، فرقہ واریت پہ مبنی تھی۔ اس کے علاوہ انہوں نے کبھی کوئی جنگ لڑی نہیں ہے، ڈپلومیسی کرنی نہیں آتی، سفارتکاری کرنی نہیں آتی۔ نتیجہ یہ ہے کہ اپنے 8 کروڑ، وہ 1.5 کروڑ لوگ بھی انسان ہی ہیں جو آپ کے حمایتی ہیں، یہ 1.30 کروڑ جو ایران میں ہیں، لیکن جو 8 کروڑ آپ کے مخالف ہیں ان کی زندگی داؤ پہ لگائی ہے نا آپ نے۔ اور اگر مجموعی طور پہ دیکھا جائے تو 10 کروڑ لوگوں کی زندگی داؤ پہ لگا دی ہے۔ یہ صورتحال قطعاً خوشائند نہیں ہے، حوصلہ افزا نہیں ہے، کیونکہ یو اے ای جو ہے اس کا اوپیک سے باہر ہونا، خود سے فیصلے لینا، وہ ایران کا سب سے بڑا حریف ہے، اور جو ہے وہ ایک تگڑا ملک ہے، اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ تو اگر وہ آئل مارکیٹ سے باہر ہوتے ہیں تو ان کے اوپر سے پابندیاں یا وہ جو لمیٹیشنز تھی وہ ہٹ جائیں گی۔ نتیجہ یہ ہے کہ بین الاقوامی مارکیٹ پہ اس کا اچھا اثر پڑے گا آئل کی، اور امریکہ کے اوپر سے بھی دباؤ ہٹے گا۔ لہٰذا صورتحال اتنی خوشائند نہیں ہے۔ آپ جنگ کو بطور ٹول، بطور لیوریج، بطور بلیک میلنگ سٹف آپ یوز نہیں کر سکتے۔ اس کو کسی نہ کسی جگہ جا کر بیٹھنا ہوگا اور اس کا خاتمہ ہونا ہوگا، اور اب اس کا خاتمہ کچھ اس طرح ہوتا نظر آ رہا ہے کہ یہ جہاں سے شروع ہوئی تھی بات وہیں جائے گی، یہ رجیم چینج کی طرف صورتحال جاتی نظر آ رہی ہے۔